नमस्कार श्रोताओं, आप सभी का शारदा चैनल में स्वागत है। श्रोताओं, आइए देखते हैं आज इस कवि गोष्ठी की लास्ट क्लिप। नमस्कार, रेडियो शारदा पे नागरा लिटरेरी फोरम मेंबर आमित आज जनरल मुशायरा कर मल्टीलिंगुअल मुशायरा यथ महफिल मज कर दोम गई शिरकत दोमस राउंडस मज वन कौन शायर पन्नस उस्तादस पन्नस गुरुवस नाज सबस दावत सखन दिवान यम बोजान पन कलाम नाज अगर मैं इजाजत है बपरा को ना जुर्बाई दी इरशाद रुबाई सो कइल सटा छन लगा लिखेंगे मगर समझ रुबाई किताब करने वो यार तो तनकीद में लिखा है इरशाद राणा साहब पुराना ये ब्याह किसी ब्याह के जरिए गजल पर थोड़ा अच्छी थी पजासा आजमाइश आजमाउन पजासा आजमाइश आजमाउन सरफ टॉपदित पजासा शीर चाउन सरफ टॉपदित पजासा शीर चाउन असन चोन यस न गछ बर्दाश्त हरगिज असन चोन यस न गछ बर्दाश्त हरगिज पनुन तसनिश पजासा हाल बाउन बहुत खूब ब्याह रुबाई छ पनिन करतूत पानस ब्रोट कंची ववख अरखोल युद्ध लोनुन पी दी पन करतूत पानस ब्रोट कंची ववख अरखोल युद्ध लोनुन पी दी इल्म जेवर अमल अतशू बेशक इल्म जेवर अमल अतशू बेशक बाग छी दपान गाटल पनिन जी इल्म जेवर अमल अतशू बेशक बाग छी दपान गाटल पनिन जी तो ब्याह अक्ष गसान इंसाफ की दरवाजे ये बंद जो हमारे साथ हो रहा है गसान इंसाफ की दरवाजे ये बंद पेवान लोकन फकत बोजन च अदफंद गसान इंसाफ की दरवाजे ये बंद पेवान लोकन फकत बोजन च अदफंद गसान महकूम सठा लाचार मजबूर गसान महकूम सठा लाचार मजबूर जहर मिलियो तमिस पर खावान छ यम बस यम कंद जहर मिलियो तमिस खावान छ यम कंद या कर बोदन वखित बस फकत केचन दोहन गजगह तो वावा फकत केचन दोहन गजगह तो वावा सन सरकुई तो सरतली ब्योन चुबावा सन कुई तो सरतली ब्योन चुबावा करत मुलमाई सरतल छा बनान स्वान करत मुरमाई सरतल छा बनान स्वान फकत के काल आसान अछु चावा तुम्हारे अगर याद है बोदा वन बदल अंदाज में गजल अक्षे बिल्कुल मैं लिखूंगा हाल आशा भी तैयार है लीडरस पत पत पकान लुक अरसात खबरदार क्या बात लीडरस पत पत पकान लुक अरसात खबरदार चस्टूप अजी मिंट पकान रहदार खबरदार लीडरस पत पत पकान लुक अरसात खबरदार चस्टूप अजी मिंट पकान रहदार खबरदार पंडाल सजे विच मैदानस अंदर बूजुम पंडाल सजे विच मैदानस अंदर बूजुम आमुच लुक त्रैवित पनुन घर बार खबरदार आमुच लुक त्रैवित पनुन गरदार खबरदार रोमुच चमचर होश बोश कोता छुक रोमुच चमचर होश बोश कोता छुक कथ पे करान यम कूद तकरार खबरदार कथ पे करान यम कूद तकरार खबरदार खोर नेठो पे लुक्स दीवान नार जिंदाबाद खोर नेठो पे लुक्स दीवान नार जिंदाबाद शुद्ध साद मौसम छिस वनान गमखार खबरदार शुद्ध साद मौसम छिस वनान गमखार खबरदार खोरे नेठो पेट लुक्स दीवान नार जिंदाबाद शुद्ध साद मौसम छिस वनान गमखार खबरदार तो शार छु नथ नहीं दननवे लुक हुजूमस में वुचम कूट नथ नहीं दननवे लुक हुजूमस में वुचम में कूट नुद बोन लगित पान कम खाब खबरदार बोन लगित पान कम खाब खबरदार तो आखिरी शेर छु डायलन च गमी डेर फिर चुशान नाज डायलन च गमी डेर फिर चुशान नाज लुक नल त्रावान छिस कम हार खबरदार पत पत लुक पकान अरसात खबरदार चस्टूट अजी मत पकान रहदार नाज़ बड़ बेहतरीन तर्जुमानी आसमान कि अगर आज कुछ कह लीडर पे अगर ब्रोट कन किस पृछन अतत कुछ सच तमिस याद बह कम सुस बोजने बदलो समा है शुक्रिया बहुत बढ़िया रियली नाज साहब बदलो समा रुबाई
تہن تک پہ بہ کھانا تبصرے کر تم کمال تک شک کھانا مگر ازکس ماحولس مز یہ غزل لکھن گو ات ماحولس دراصل فوٹو تل ایکس رے کرو تو تہ جان فوٹوگرافی کرم سٹھا اصل فوٹوگرافی شکریہ ناز صاحب ون دمو اس بیٚیہِ اکہِ لٹہِ ماتر شکتی دعوت شریمتی کسومدر شاردا جی مے یہ ہندی کویتا لیچمت امیک شیرشک چھ جیون یہ آز کل گژھان شیرشک کیا چھو جیون زندگی سرشٹی کے عجب ہے رنگ سرشٹی کے عجب ہے رنگ کہیں نربل کہیں دبنگ سرشٹی کے عجب ہے رنگ کہیں نربل کہیں دبنگ اچھاؤں کی کہیں ترنگ من جیسے کٹی پتنگ اچھاؤں کی کہیں ترنگ من جیسے کٹی پتنگ عجب ہے جیون پرواہ جھیل سکو تو واہ بے واہ عجب ہے جیون پرواہ جھیل سکو تو واہ بے واہ کہیں نرمل جل کی دھار کہیں نرمل جل کی دھار کہیں اول جول ویوہار کہیں نرمل جل کی دھار کہیں اول جول ویوہار الجھن میں پھنسے ہیں لوگ الجھن میں پھنسے ہیں لوگ کہیں دیوتا کہیں ہے بھوگ عجب ہے جیون پرواہ جھیل لیا تو واہ بے واہ کلیوگ کے ہاتھوں ڈور کلیوگ کے ہاتھوں ڈور بچے بیچ جنگل کے مور کلیوگ کے ہاتھوں ڈور بچے بیچ جنگل کے مور جیون پریکشا بنی کٹھور جیون پریکشا بنی کٹھور ورد کی لاٹھی اتی کمزور عجب ہے جیون پرواہ جھیل سکو تو واہ بے واہ موبائل اتی بلوان موبائل اتی بلوان آتم نرکشن چڑھا پروان موبائل اتی بلوان آتم نرکشن چڑھا پروان تیرتھ کرنے گئے سنسکار تیرتھ کرنے گئے سنسکار مات پتا ہوئے بیکار عجب ہے جیون پرواہ جھیل سکو تو واہ بے واہ گھر کے بڑے ہیں نشبد گھر کے بڑے ہیں نشبد سونی آنکھیں کھڑے کر بد سونی آنکھیں کھڑے کر بد بچے چلے ہنس کی چال ہے بھائی کلیوگ کا کمال عجب ہے جیون پرواہ جھیل دیا تو واہ بھائی واہ شاردا کچھ تو کر وچار سمجھ لے جیون کا تو سار شاردا کچھ تو کر وچار سمجھ لے جیون کا تو سار خود کی اچھا کو لے مار خود کی اچھا کو لے مار پروپکار پہ جیون وار عجب ہے جیون پرواہ جھیل دیا تو واہ بھائی واہ بہت اچھا شکریہ شریمتی کسومدر شاردا جی یم زن ہندی کویتا بوزن سٹھا خوبصورت حسب حال تو یہ کویتا ازکن حالاتن پہ لیچم ات مز حالاتن ہز ترجمانی تو نصیحت تہ کرم سٹھا شکریہ ناز صاحب اگر اجازت آسہِ تہٕ راہی صٲبس تہِ دِمو وۄنۍ دعوت کیازِ بُلٲیو أسۍ وٕنیُک تانۍ تہٕ وۄنۍ دِمو أسۍ تہِ کرو وِنمر پرارتھنا ییٚلہِ تِم بوزناون مےٚ پنُن بیاکھ اشوک پول راہی صاحب راون تٔرِس پٮ۪ٹھ ووٚنوٕ تۄہہِ واریاہ تہٕ بہٕ بوزناو زٕ شعر راون تٔرِس پٮ۪ٹھ غزلہِ برونٛہہ یا آسہِ ناز صٲبن بوٗزمُت کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ اکہِ غزلہِ ہِنٛدۍ چھِ یِم زٕ شعر کہ میں اپنے گھر میں بھولا تھا میں اپنے گھر میں بھولا تھا کھلونے اپنے بچپن کے میں اپنے گھر میں بھولا تھا بچپن کی ہوئے نیلام ہوں گے وہ بہت سستے بکے ہوں گے کیا بات ہے سائیکلس میں شیل گومت میں اپنے گھر میں بھولا تھا کھلونے میرے بچپن کے ہوئے نیلام ہوں گے وہ بہت سستے بکے ہوں گے دویم شعر سے اس کے نت کی بہت مشکل رہا ہوگا بلانا بیتے رشتوں کو بہت مشکل رہا ہوگا بلانا بیتے رشتوں کو دکھا ہوگا جو گھر میرا ذرا سا وہ رکے ہوں گے دکھا ہوگا جو گھر میرا ذرا سا وہ رکے ہوں گے مختصر غزل اردوس مز مطلب اس طرح کہ ریزہ ریزہ دھوپ کے آنے پہ شبنم ہو گئی ریزہ ریزہ دھوپ کے آنے پہ شبنم ہو گئی ایک کلی میری طرح ہی واقف غم ہو گئی ریزہ ریزہ دھوپ کے آنے پہ شبنم ہو گئی ایک کلی میری طرح ہی
वाक़फ़े गम हो गए। शायद इस तरह की अब मिजाज जिंदगी बदला तो बदला इस तरह, हाँ हाँ अब मिजाज जिंदगी बदला तो बदला इस तरह, सुबह रोती फिर रही थी शाम सरगम हो गई, हाँ हाँ सुबह रोती बहुत अच्छा सुबह रोती फिर रही थी शाम शाम सरगम हो गई, क्या बात है, बहुत अच्छा। बतौर खास एक शेर पेश कर रहा हूँ कि कान में पड़ती रही, कान में कान में पड़ती रही कुछ हिचकियाँ कुछ सिसकियाँ, सिसकियाँ, कान में पड़ती रही कुछ हिचकियाँ कुछ सिसकियाँ, आबिरू मासूम की क्या शब में बरहम हो गई, आबिरू आबिरू मासूम की क्या शब शब में में बरहम हो गई, बहुत अच्छा। तेरे जाने से ये मुफलिस और मुफलिस हो गया, हाँ हाँ तेरे जाने से ये मुफलिस और मुफलिस हो गया, बाल की उठने लगी तो आंख भी नम हो गई, बाल की हवा क्या बात है, बाल की उठने लगी तो आंख भी नम बहुत हो अच्छा, गई। बहुत बेहतरीन है। अब किसे पंछी बुलाए, अब अब किसे किसे आवाज पंछी दे, अब बुलाएंगे, किसे पंछी बुलाए, अब किसे आवाज दे, बह गया पानी में घर बरसात पैरम हो गई, बह गया पानी में घर बरसात पैरम हो गई, रेजा रेजा धूप के आने पे शबनम हो गई, एक कली मेरी तरह ही वाक़फ़े गम हो गई। बहुत खूबसूरत, आपका गीत का कहना क्या उर्दू का सब सठा जान أتھۍ سۭتۍ ووت یہِ سٲنۍ محفل آز اَنٛد سون مُشاہدٕ اَنٛد یَتھ منٛز 8 نفرو شرکت یَتھ منٛز زَن یِہُنٛد ناو چھُ یِتھ کٔنٮ۪تھ کہِ شری اوتار کشن راج صاحب، ڈاکٹر نریش رمیش نراج صاحب، کسندر شاردا جی، شری پیاری لال سودیشی جی، دلدار موہن جی، ہانگلو صاحب، رمیش ہانگلو جی بطور خاص گۄڈنِکۍ لٹہِ آیہِ صاحب نے بار بار نام رمیش ہانگلو رمیش ہانگلو جی، پی کے راجنو جی، کندن پال جی، تو بہٕ تُہُنٛد میزبان اشوک کول۔ نمسکار، شکریہ تُہُنٛد چھُس بہٕ بیٚیہِ اَکہِ لٹہِ شکریہ کران۔